बहनोई या उनके जो है उनके शौहर के भाई, उनके देवर और इस तरह से लोग उनकी ये तहरीक जो है वो चला रहे होते हैं और उनको बिल्कुल बैक साइड पर रखा होता है, उनकी कोई से नहीं होती। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी जो केसेस चल रहे हैं उसमें बड़ी अच्छी एक पेशरफ्त हुई थी और उसमें भी मगर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने जब 3 मिलियन एक फैमिली को दिए गए थे तो उसी वक्त उन्होंने कहा था आप सोच लें आप क्या कर रहे हैं, 100 दफा सोच के आप ये कदम उठाएं, क्योंकि इट वुड मीन कि हम ये ऑर्डर कर सकते हैं। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ये ऑर्डर फॉर एवरी फैमिली कर सकते हैं और उसमें 2 लाख उन्होंने मंथली अलाउंस मुकर्रर किया था और 3 मिलियन उन्होंने वन टाइम अलाउंस जो था वो दिया और ये in front of the whole media, in front of the whole court ये चेक जो है वो फैमिली ने वसूल किया। तो ये एक तरह से ये एक्नॉलेजमेंट होता है कि आप जब एक्नॉलेज करते हैं, एतराफ़ करते हैं कि हाँ ये हमारे से हुआ है, हमारे से ये हमने उठाया था इसको, तभी आप इतनी बड़ी रकम ऑफर करते हैं ना, वरना तो आप कभी भी नहीं करेंगे। पूरी दुनिया में ये भी होता है कि जो ग्वांटानामो जो प्रिजनर्स गए हैं उनमें जितनी भी गवर्नमेंट्स इन्वॉल्व की और उन कैदियों ने जब अपनी गवर्नमेंट्स को सू किया तो उनको बिलियंस ऑफ डॉलर्स देने पड़े। तो ये 50 लाख को आप बहुत बड़ी रकम ना समझें। हम आपकी जो एक अच्छी नीयत के साथ जो इक़दाम किया है हम उसके ऊपर शक नहीं कर रहे, मगर हम ये बता रहे हैं कि ओवरऑल सिनेरियो में इसकी क्या इम्प्लिकेशंस हैं ओवरऑल सिनेरियो में, क्योंकि ये इट इज नॉट लिमिटेड टू ओनली दोज प्रिजनर्स हु आर डिसअपीयर्ड फॉर द लास्ट 5 years और ये बहुत ज़्यादा खदशात लोगों को हो रहे हैं फैमिलीज की तरफ से कि हम क्या हमारा प्यारा अब दुनिया में नहीं, क्या जिनके 5 साल हो चुके हैं क्या वो अब दुनिया में नहीं। तो ये चीज़ आपको क्लियर करनी होगी। उम्मीद है आपको आज ही मेरा खत मिल जाएगा और मुझे मिलने का टाइम आज़म नज़ीर सारर साहब के साथ मिलना चाहिए ताकि मैं ये सारी सुकूक व शुबात जो कि हमारी फैमिलीज के दिलों में पैदा हो रहे हैं उनको दूर कर सकूं और ये जो आपका एक अहसन कदम है इसको एक अच्छे अंदाज में उसकी सिंसियरिटी के साथ और उसकी जो भी उसके साथ जो वेल विशेस हैं उसके साथ उन तक करने हो सके, बल्कि उसकी जो फाइनेंशियल बेनिफिट है वो दूर तक सबको मिल सके, दूर तक सबको पहुंचाया जा सके। नॉट जस्ट टू दोस्त जिनके के 5 साल हो गए, बल्कि उनको भी जो कि इंतहाई गुर्बत से की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे मगर उनके जबरी गुमशुदा प्यारे जो है वो हाल ही में जबरी गुमशुदा हुए हैं। तो अब मैं फ्लोर को ओपन करती हूँ, आप लोगों के पास जो भी सवाल हो तो मैं हाजिर हूँ। आपने अपने इसमें उकाड़ा की खातून का जिक्र किया, क्या जबरी गुमशुदगियाँ पंजाब में भी शामिल हो चुकी हैं, दाखिल हो चुकी हैं? जी जी बिल्कुल बिल्कुल। जो जितने डिफेंस ऑफ ह्यूमन राइट्स के स्टैट्स हैं वो 3190 हमारे पास केसेस हैं, जिसमें कि सबसे बड़ी तादाद जो है वो KPK से है, वो 1500 के करीब उसमें, यानी हाफ ऑफ ऑल द डिसअपीयर्ड आर फ्रॉम KPK। और उसके बाद जो सेकेंड नंबर पे प्रोविंस आता है वो पंजाब, और पंजाब के नहीं बल्कि काफ़ी सारे जो केसेस थे डिफेंस ऑफ ह्यूमन राइट्स के 2013 में, तो एक मौके पर मियां नवाज शरीफ साहब ने अपनी पर्सनल कैपेसिटी में उनको भी फाइनेंशियल एड दी थी और उसमें भी उन्होंने यही कहा था कि ये आपकी दुखों का अजाला नहीं है, ये सिर्फ आपके आंसू पहुंचने के लिए, आपके जो मसाइल हैं उनको कम करने के लिए ये एक हकीम सी कोशिश है। और सारे कैमरास उन्होंने बंद करवा के बहुत अच्छे अंदाज में, यानी कि उनकी इज़्ज़त नफ्स का ख्याल करते हुए और बहुत तरीके से उन्होंने इस चीज़ को डिस्पेंस किया था। तो हमारी एक्सपेक्टेशंस भी यही है। अच्छा, डिफेंस ऑफ ह्यूमन राइट्स के ज़ेर इंतज़ाम जब से ये कायम हुआ है आज तक कितने लोगों को रिहा करवाया गया या उनकी रिहाई अमल में आई है, कोई तादाद है आपके पास? जी जी बिल्कुल, हमारे पास तकरीबन 1300 केसेस जो है 3000 में से वो ट्रेस हो चुके हैं, 600 के करीब इंटरनेट सेंटर्स में हैं,
بہت سارے 200-250 کے قریب مختلف جیلوں میں آ گئے ہیں اور اچھی خاصی بڑی تعداد ہے جو کہ دنیا میں نہیں، جو کہ شہید ہو چکے ہیں. تو 1300 آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ اسٹل ڈس اپیئرڈ میں وہ نہیں آتے، یعنی اس میں 1600 کیسز جو ہیں وہ ابھی تک جبری گم شدہ ہیں. میڈم یہ بتائیے گا کہ جبری گمشدہ جو لوگ ہیں وہ کس کرائم میں زیادہ تر پائے گئے، زیادہ تر وہ کس جرم میں سزا کاٹتے ہیں یا دیکھیں ان کا جرم تو اگر ہوتا تو وہ کسی بھی عدالت یا کورٹ میں لائے جا سکتے تھے. تو یہ اکثر جو ہوتا ہے یہ صرف شبے کی بنیاد پر اٹھایا جاتا ہے اور اس میں شبہ بھی کوئی کنفرم نہیں ہوتا. تو کسی کے پاس کسی کی کال آئے، کسی غلط شخص کی کال، کسی کو اگر 4 لوگ کو آئی ہے تو ان 4 لوگوں کو اٹھا لیا جائے گا. پھر اگر کوئی ایسا واقعہ پیش آیا، کوئی دہشت گردی ہو گئی، کوئی ایسی اہم تنصیبات کے اوپر کوئی حملہ ہو گیا، تو اس کو بھی وہاں پر جتنے بھی لوگ پائے گئے قریب یا کسی کے بھی کال میں اس طرح کی کوئی مشکوک شخص تھا تو ان سب کو اٹھا لیا جاتا ہے. یعنی کہ 200-300 لوگ جو ہیں اس کی آڑ میں اٹھا لیے جاتے ہیں اور ان میں ہر طرح کے طبقے کے لوگ ہوتے ہیں. اسٹوڈنٹس بھی ہوتے ہیں، ٹیچرز بھی ہیں، IT ایکسپرٹس بھی ہیں، ڈاکٹرز بھی ہیں، وکلاء بھی ہیں اور جرنلسٹ حضرات بھی اس میں شامل ہیں. اچھا میڈم یہ بتائیے کہ ہماری ایجنسی جو ٹاپ ایجنسیز ہیں لیکن وہ تو بغیر انکوائری کے ویریفیکیشن کے وہ اندر نہیں اٹھاتے، آپ تو یہ کہہ رہی ہیں کہ صرف صوبے پہ وہ اٹھا کے لے جاتے ہیں؟ ہاں جی بالکل، یہ تو وہ خود بھی ان کے نمائندگان جب کمیشن میں آتے ہیں تو وہ خود بھی یہی کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی شوق نہیں ہوتا کہ ہم اس طرح سے کوئی اقدامات کریں، ایکسٹریم سٹیپس کریں، مگر ہمارے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہوتا کیونکہ جو عدالتوں میں اگر ہم لے کر جائیں تو ہمیں ان کو ہمیں ان کے اوپر دسترس حاصل نہیں ہوگی. تو وہ ان کو اپنے اسٹائل سے انٹروگیٹ کرنا چاہتے ہیں، جو کہ پولیس کا اسٹائل ہے، جو کہ پولیس جو دوسرے میکینزمس ہیں اس میں وہ والی انویسٹیگیشن انہیں نہیں چاہیے ہوتی. ان کو ایک انڈیپینڈنٹ اپنے طریقے کی انویسٹیگیشن چاہیے ہوتی ہے کیونکہ وہ اس کو حاصل کرنے کے لیے یہ عمل ان کو کیا جاتا ہے. یہ بتائیں تو آپ نے یہ کام شروع کیا تو لوگ جو مایوس تھے ان کو ایک امید بہت آپ نے پیدا کی اور یہی ہمارا دین بھی کہتا ہے کہ آپ نا مایوسی نہ ہو امید آپ کبھی حاصل کر. میں آپ کو یہ بولنا چاہوں کہ ایک آپ مقابلے کے نتیجے میں ایک قانونی سازی ہوئی پارلیمنٹ میں. یہ سب کچھ جو کہہ رہے ہیں کہ ہماری مجبوری ہوتی ہے، پولیس کو یہ تفتیش نہیں آتی، لیکن ان کو جو بغیر کسی جواز سے اٹھایا جاتا ہے ان کو قانون کا پابند بنا دینے کی سزا بھی ملتی ہے. قانون سازی وہ قانون سازی کس مرد دیتے ہیں؟ قانون سازی بدقسمتی سے جب وہ 2021 میں میڈم شیر مزاری کو بل لے کر آئی تھی پارلیمنٹ ہاؤس میں انٹریم مجسٹری کے تھرو، اور اس میں ایسی کوئی خلاص آ گئے تو اس میں ایسی کنڈیشنز آ گئی تھیں جس میں کہا گیا تھا کہ اگر جبری گمشدگی خود وکٹم نے پروف نہ کی تو وہ اس کو 5 سال سزا ہوگی. تو ظاہر ہے کہ اس چیز کو ہم قبول نہیں کر سکتے تھے. پھر ہم نے اس کے خلاف کیمپین چلائی کہ یہ شک اس میں سے نکالی جائے، اور اس میں وہ شک نکالنے میں 1 سال کا عرصہ گزر گیا. وہ شک تو نکل گئی مگر اس طرح حکومت بدل گئی اور جب نئی حکومت آئی جو کہ کولیشن گورنمنٹ تھی تو ان کی یہ پرائیورٹی میں نہیں آ رہا تھا. بہرحال سینٹ میں ہم نے بہت کوشش کر کے اس کو پیش کروایا اور سینٹ نے پھر اس میں کچھ مزید چینجز کی اور اس طرح سے وہ واپس میں پارلیمنٹ ہاؤس کیا، اور یہ آنے اور جانے کی وجہ سے اس میں ایک لکھنا پیدا ہو گیا کہ جب تک کہ جوائنٹ سیشن میں نہیں آئے گا تب تک یہ پاس نہیں کیا جا سکتا.